अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान में इस वक्त सियासी महाज के ऊपर बहुत अजीब व गरीब सूरत हाल है। अगरचे बलूचिस्तान के अंदर रोदकोहियों का सैलाब जो है वो तबाहियों पे तबाही फैलाता जा रहा है, लोग जिंदा दफन हो रहे हैं, लेकिन हुकूमत जो है वो उन मजलूम लोगों तक और उन आफत के मारे हुए आफत ज़दा लोगों तक नहीं पहुंच पा रही। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो ज़राए अबलाग हैं, जो मीडिया है और ख़ास तौर पे जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, उसके अंदर इन मजलूम और आफत ज़दा लोगों के लिए जगह नहीं बन पा रही। बल्कि अब तो ये खबर है कि सिंध जो है, रूरल सिंध जो है, उसका बेशतर इलाका के अंदर 2-3 दिन मुसलसल बारिश हुई है, जिससे वहाँ पे भी बहुत सारे जो नाले हैं उनमें तुग़यानी आ गई है, जो रोग डैम हैं वो टूट गए हैं और उससे तबाही के अंदर बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। तौनसा एक शहर है ऐसा जिसका कि वो प्यास से निकला है सराइकी में, और वहाँ पे इस वक्त घरों में छतों तक पानी आया हुआ है। तो ऐसी सूरत हाल में मीडिया को इस कौमी आफत की कवरेज करने की बजाय वो इस के ऊपर बात कर रहा है कि शहबाज गिल जो है उसके ऊपर किस किस्म का तशद्दुद हुआ। हमारे पास इत्तला आ गई थी लेकिन हमने बावजूद उसको आप तक नहीं पहुँचाया। इत्तला ये है कि तशद्दुद तो हुआ है, लेकिन वो वाला नहीं हुआ, वो क्या नाम है उसका, जमील फारूकी ने कहा था वो वाला तशद्दुद ना। अब मुझे ये दिखाते हुए भी शर्म आ रही है, लेकिन वो ज़ाहिर है कि जाहिल आदमी है। तो जहला को जब तक उनके अमल दिखा के बेनकाब नहीं करेंगे तो सामने जो बैठी हुई मखलूक है वो नहीं समझती। तो वो कहते हैं जी वो नहीं किया, वो कुल्फी लगाना कहते हैं। कोई सिर्फ वो एक वाला जो एपिसोड था वो हुआ और वो थाने में ही हो गया था, और उसके बाद फिर उनको पेश किया गया, अपना अल्लाह भला करे, वो थाने में ही हो गया था जी। वो कहते हैं कहीं ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी उनको, वो थाने में ही हो गया था। और उसके अलावा वो कहते हैं कि उनको हाथ तो क्या उंगली तक भी किसी ने नहीं लगाई। और उसके बाद फिर वो ऐसा चीखे कि फौरी तौर पे उन्होंने सब कुछ बताने का, उन्होंने कहा कि मज़ीद कुछ ना करिए, आप जो कहते हैं मैं वो बता देता हूँ। और फिर उन्होंने सब कुछ एक एक करके बता दिया। तो ये सूरत हाल है। मैंने कहा कि आपके इल्म में ले आई जाए, क्योंकि पिछले व्लॉग के अंदर हमने कहा था कि कोई तशद्दुद नहीं हुआ। तो फिर वहाँ से हमारे जो ज़राए थे जिन्होंने हमारा व्लॉग सुना, उन्होंने पैगाम भिजवाया कि नहीं तशद्दुद तो हुआ, ठीक है। ये वाला एक कुल्फ़ी कोई होता है जी, अब मुझे नहीं पता जी वो क्या कुल्फ़ी होती है। और उसी को ही इमरान खान साहब ने जिनसी तशद्दुद बना दिया, उसी को ही जमील फारूकी साहब ने मुच्छल बना दिया, और जनाब वो नून मिर्चों वाला डंडा बना दिया। तो वो इस तरह की कोई बात नहीं थी, ठीक हो गया जी। अच्छा, लेकिन इसके वो हवाले से कोई रैली थी, सुना है कि 800 मीटर लंबी रैली थी। अच्छा, 800 मीटर के 1000 मीटर का तो किलोमीटर हो जाता है, मतलब बाबा लंबी रैली थी। और उसके अंदर वो सारी जो पीटीआई का एक टिपिकल स्टाइल है, जो महंगी महंगी गाड़ियाँ होती हैं और हर गाड़ी के अंदर एक दो लोग बैठे होते हैं झंडा पकड़ के। एक डी भाई भी उस तरह की एक रैली के अंदर शरीक हुए। तो वो रैलियाँ रैली हुई, काफ़ी पैथेटिक थी वैसे। और जो 0 पॉइंट के ऊपर जलसा हुआ, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि अगर पार्टिसिपेंट जो हैं वो तादाद के मुताबिक ना हो तो फिर मुकर्रर का फ़र्ज़ हो जाता है कि वो बड़ी बड़ी हाँकें। तो उन्होंने बड़ी बड़ी हाँक दी। अब उन्होंने जो है वो पाकिस्तान की अदलिया को ललकारा है। पाकिस्तान की अदलिया तो खैर पहले ही उनके सदके वारी जाती है, तो उन्हें ललकारने की ज़रूरत नहीं थी। वो तो सिर्फ जलसे में खड़े होकर तकरीर करते हुए कहा करते थे और कहा करते हैं, और उनकी मर्ज़ी का ऑर्डर जारी कर देती है हमारी आला अदलिया। तो वो कह देते तो अगले दिन वो जनाब ऑर्डर उसकी मर्ज़ी का जारी हो जाता था। लेकिन उन्होंने कहा कि वो जिन्होंने पहले ये गुस्ताखी कर ली है कि पीटीआई की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ऑर्डर जारी किया है, अब वो उनको इबरत का निशाना बनाएंगे। और उन्होंने खातून एडिशनल सेशन जज जो हैं ज़ेबा चौधरी, उनका नाम भी ले लिया। अब और हालांकि ये वो अदलिया है जिन्होंने 2 दिन के रिमांड के बाद मज़ीद रिमांड देने से इनकार कर दिया था।
یہ وہ ڈسٹرکٹ کی عدلیہ ہے نا، اور پھر وہ ہائی کورٹ گئی تھی حکومت، اور پھر نئے ریمانڈ کے احکامات وہاں سے لے کے آئی تھی، تو 2 دن کا مزید دیا ہے انہوں نے، اور ان 2 دنوں کے ریمانڈ کے اندر ابھی تک جو ہیں وہ شہباز گل صاحب ہاتھ نہیں لگے انویسٹیگیشن ایجنسی کے یا پولیس کے، ابھی تک وہ میڈیکل کا بہانہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب اس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے، جب عمران خان صاحب نے وہ جو زیبا چودھری کو جو دھمکی تھی، جو آئی جی اسلام آباد کو دھمکی تھی، اور جو ڈی آئی جی اسلام آباد کو دھمکی تھی، جو ان کے بارے میں بد زبانی کی انہوں نے، اور جو ان کے بارے میں واحد بھائی بکی جناب عمران خان صاحب نے، تو اس کے بعد ہم کو توقع کر رہے تھے کہ کوئی فیڈرل گورنمنٹ کو سٹینڈ لے گی۔ فیڈرل گورنمنٹ نے سٹینڈ لینا بھی تھا، کہیں سے کوئی ایڈوائز آ گئی، وہ میں آپ کو بتاؤں گا بعد میں، لیکن پہلے میں یہ بتا دوں کہ عمرے سے واپس آتے ہی جناب اپنا رانا ثناء اللہ صاحب نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا جی ہم وزارت قانون کے ساتھ مل کے اس امر پہ غور کر رہے ہیں کہ کیا یہ جو پہلے ان کے خلاف مقدمہ بنا ہوا ہے جس میں معاونت ڈالی ہوئی ہے عمران خان کی شہباز گل والے مقدمے میں، کیا اسی میں اس کو اضافہ کر دیا جائے یا الگ سے ایف آئی آر ٹھوکی جائے۔ یہ ایک بہرحال ہے، یہ ان کا ایک نقطہ ہے، میرا تو خیال ہے الگ سے ایف آئی آر بنتی ہے، لیکن اب الگ سے ایف آئی آر جو ہے وہ اتنی طاقتور نہیں بنے گی یا اتنی پاورفل نہیں بنے گی جو پہلے والی بن گئی ہوئی ہے۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے۔ حکومت کا فل رات حکومت جذباتی ہوئی تھی، اور جس طرح کا اس نے سٹانس لیا اس وقت حکومت کے کچھ اہلکاروں نے، تو اس کے بعد عین ممکن تھا کہ جو تھا وہ بنی گالہ جو ہے وہاں پہ بھی کوئی حرکت ہو جاتی، لیکن پھر ایک فون آیا لندن والے باویرا، انہوں نے کہا کہ نہیں، سیاسی حکومت نے کوئی حرکت نہیں کری، ٹھیک ہے، آیا یا پیغام بھجوایا گیا یا کسی نے فون کیا ہوگا تو انہوں نے کہا ہوگا کہ یار وہ میری طرف سے ان کو کہہ دینا کہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی، کیونکہ وہ اپنی زبان بندی کے باعث، بلکہ وہ تو اس کے بھی خلاف تھے کہ ان کی جو کوریج ہے اس کو اوپر پابندی لگائی جائے۔ انہوں نے کہا انہوں نے اپنا اس کا اظہار کیا کہ نہ انہیں میڈیا پہ کوریج لگے، یہ میڈیا والی پابندی کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بعد میں آتا ہے، اسی لیے اس کو کافی نرم کر دیا گیا کہ صرف لائیو کوریج آپ نہیں کر سکتے، ہاں آپ ڈیلے کے ساتھ دکھا سکتے ہیں۔ اب ڈیلے کے ساتھ دکھانے یا حکومت کے یہ پیمرا کے یہ احکامات جو ہیں یہ بالکل ہی انفیکٹو ہیں، اور یہ انفیکٹو کر دیے جائیں گے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جناب عمران خان نے اپنے دور کے اندر میڈیا کو پریشرائز کر کے، جو میڈیا کے اندر جو کی پوزیشن ہے، جو کہ فیصلہ لیتے ہیں کہ اس کو لائیو کٹ کرنا ہے، اس کو نہیں کرنا، اور ان میں سے بیشتر لوگ جو ہیں، اور وہ پھر اس کے بعد وہ اسکرین پہ چیز دکھائی جاتی ہے، ان میں سے بیشتر لوگ وہ ہیں جو کہ باقاعدہ پی ٹی آئی کے حق میں بیٹھ کے ٹرولنگ بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور سوشل میڈیا کے اوپر ان کے ملینز میں فالوورز ہیں یا لاکھوں میں تو ہیں، اور باقاعدہ وہ کہہ کے گئے تھے کہ یار دیکھیں ہماری کوئی ٹکے کی ویلیو نہیں ہے، ہم یہاں پہ جو ہے وہ ایک کوآرڈینیٹر کے طور پہ نوکری کر رہے ہیں، تو اب ہم آپ کو ترقی کر کے دکھائیں گے۔ وہ کہہ کے انہوں نے ترقی کی تھی، پھر انہوں نے پی ٹی آئی کے جا کے میڈیا سیل کو جوائن کیا، اور میڈیا سیل کو جوائن کرنے کے بعد پھر ان کے فالوورز بھی ہو گئے۔ یہ جتنے بھی اس وقت یوٹیوبرز پی ٹی آئی کی حمایت کے اندر سرگرم ہیں، آپ ان کے جا کے دیکھیں ویوز جو ہے وہ جو 1.5 2 لاکھ آتے ہیں، یہ بنیادی طور پہ اس وجہ سے آتے ہیں، آفریں آئیاں سنسان ہوں، میں وہ بات کرتا ہوں جو میں نے اپنے ہاتھ سے گزاری ہو یا میرے اوپر بیتی ہو۔ تو آفر ہمیں بھی آئی تھی کہ وہ جو پی ٹی آئی کے امریکہ کے اندر جو کہ اس کے واٹس ایپ گروپ بنے ہوئے ہیں، ان کے اندر آپ کو جو ہے وہ سپریڈ کیا جائے گا، آپ نے ہماری مرضی کی بات کرنی ہے۔ یہ جتنے بھی ہیں نا گلے سکے تتر، یہ سارے جو ہیں یہ اسی شرط کے اوپر، ان کی حمایت کے اوپر گئے تھے، اور جو ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ وہاں پہ ان واٹس ایپ گروپوں میں جاتا ہے، پھر وہاں پہ وہ بورڈز کی بھی انہوں نے ہائر کیے ہوتے ہیں جو ان کو دیکھتے ہیں، اور ظاہر ہے پھر اس کے اندر کچھ جینون لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہ میڈیا سپورٹ تھیوری کے تحت اپنا جو تعصب ہے اس کے لیے سپورٹنگ آرگومنٹ چاہتے ہیں، خواہ وہ جتنا مرضی بودا، بیکار اور بے بنیاد ہو،
तो वो यूं वो उसको देखते हैं और उनके व्यूज़ बनते हैं, और व्यूज़ के नतीजे में उनके करोड़ों रुपए बनते हैं। और ये एक इनडायरेक्ट तरीका है जिस तरीके से पीटीआई इन तमाम लाल बुजक्कड़ों को और बांदरों को रिश्वत पेश करती है। समझ लग गई? और ये उनका रिश्वत देने का मॉडर्नाइज तरीका है। इधर वो डायरेक्ट नहीं देते, वो इधर से बोर्ड्स हायर कर देते हैं उसको, और बोर्ड्स जो हैं वो उसकी 24 घंटे के अंदर व्यूज़ जो है वो हकीकत टीवी के 2.5 लाख दिखा देते हैं, 1.5 लाख दिखा देते हैं। समझ आई? तो इस तरह उधर से उसको ट्विटर से वो जेन्युइन किस्म के व्यूज़ मिल जाते हैं। ट्विटर इस वक्त दुनिया के अंदर बदनाम हो चुका है, और वो जो एलन मस्क है उसने इतनी की बेइज्जती की है ट्विटर की एयर मैनेजमेंट की। उसने कहा बोर्ड्स कितने हैं और जेन्युइन कितने हैं, मुझे दोनों दिखा दीजिए। ठीक है, तो खैर ये जो है, और फिर जो इन्होंने हायर किए हुए हैं 1350 तो चलें KPK मेरे ऑन रिकॉर्ड हायर किए हुए हैं। पंजाब के अंदर भी हायरिंग हो गई है, यहाँ पे तो उनका गुरु आके बैठ गया भाई, तो जो कि लोगों को गालियाँ बकते हैं। जब तक मुझे गालियाँ मिलनी बंद नहीं होंगी रिजवान रजी दादा को, मैं पिंकी पीरनी की शान अक़दस के अंदर तमीज़ के दायरे में रह के गुस्ताखी करता रहूँगा, क्योंकि ये सारी कुछ जो गालियाँ बकी जाती हैं, ये जो बकवास की जाती है, ये उनके कहने के ऊपर बकवास की जाती है। और ऑडियो तो आपने सुनी ली होगी कि वो किस किस को टारगेट करवाती हैं और किस किस का टारगेट देती हैं। वरीदा फारूकी साहिबा जो हैं वो एक टीवी एंकर हैं। वरीदा फारूकी साहिबा ने मुझे ब्लॉक कर रखा है और मैंने उनको ब्लॉक कर रखा है, और उसकी बुनियादी वजह ये है कि मेरी उनके बारे में कोई राय अच्छी नहीं है। लेकिन मेरी राय अच्छी होने का ये मतलब नहीं है कि मैं उनके बारे में वाहियात या हिज़यान जो हैं उसको सपोर्ट कर दूँ। और उसके बारे में जो उन्होंने चलाया, इसी तरह का इन्होंने इससे पहले, अगर आपको याद पड़ता हो, एक ट्रेंड जो था वो मरियम नवाज शरीफ के बारे में भी चलाया था। तो ये इसका मतलब इसके पीछे दिमाग एक ही है, और दिमाग है पिंकी पीरनी का। ठीक है, क्योंकि वो खुद जादूगरनी है और वो खुद गलाजत पे बिलीव करती है, तो इसलिए वो दूसरों को भी कहती है। वो होता है ना जो गलाजत के अंदर पलता है और वो दूसरों के ऊपर भी गलाजत फेंकता है, क्योंकि उसे गलाजत पसंद होती है, उसे गलाजत खानी पसंद होती है, और उसे गलाजत वो पे खा, और वो चाहता है कि दूसरे भी गलाजत खाएं, और जो नहीं खाता वो उसके ऊपर खड़ा होकर, गलाजत में खड़ा होकर दूसरे के ऊपर गलाजत फेंकता है। अहले अकल तो समझ ही होगा मैंने क्या कहा है। जिनको नहीं समझ आई वो पोगो देखा करें, ठीक है, वो हमारा व्लॉग ना देखे, वो पोगो देखा करे। तो खैर उस वक्त तक ये काम होता रहेगा। लेकिन असल बात तो रहेगी, और असल बात ये है कि बड़े बाबे ने क्या कि ना हमने इनको गिरफ्तार करना है और ना ही हमने इनकी कवरेज के ऊपर पाबंदी लगानी है, जिसके बाद लाइव कवरेज पे पाबंदी लगा दी गई। हालांकि वो तो मुकम्मल पाबंदी का सोच रहे थे, लाइव कवरेज के ऊपर पाबंदी लगा दी गई। कुछ लोगों का ख्याल है कि जनाब अल्लाह का भला करे, ये अतर मिनल्ला साहब भी छुट्टियों से वापस तशरीफ़ ले आए हैं और मंडे के दिन से वो अदालत करना शुरू करेंगे, और उधर अभी वो 3 प्यारे जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के वो भी बैठे हुए हैं, वो सारा कुछ ये अनडू कर देंगे जो कि इमरान खान के ख़िलाफ़ हुआ है। मेरा ख्याल ये है कि अगर एक्टिंग चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट होने के बावजूद वो जज साहब जो कि जूनियर एसोसिएट रहे हैं साकिब निसार के, वो इमरान खान साहब को कोई रिलीफ देने के अंदर मुतअम्मल रहे और उस तरह का अंधाधुंध रिलीफ नहीं दिया शहबाज गिल को, तो इसका मतलब ये है कि जिधर के वो इशारे समझते हैं उधर से इशारे बदल रहे हैं। थोड़े को बहुत समझो, खात को तार समझो। जिधर के वो इशारे समझते हैं उधर से इशारे बदल रहे हैं और किसी और तरह के इशारे होना शुरू हो गए हैं। बस मैं इसके अलावा और क्या कहूँगा। जज साहब ने मैंने तुनिया हुए 6 महीने आस्ते अंदर, ठीक है, तलब फरमाया हुए, तो बस थोड़े को बहुत समझें, खात को तार समझें। अब देखिएगा कि अतर मिनल्ला साहब भी वो काम नहीं करेंगे जो कि जिसका कि आप जो है वो तशवीश में मुब्तला हैं। अल्लाह करे मेरी ये खुश फहमी बरकरार रहे, मैं गलत साबित ना हूँ।
لیکن مجھے کم از کم یہی نظر آتا ہے۔ عمران خان صاحب کو اپنے اس دام کے اندر مزید آنے کا موقع فراہم کیا جائے گا، اور دیکھیے وہ کیا کرتے ہیں۔ عمران صاحب کا خیال ہے کہ وہ اس طریقے سے نہ صرف کہ اپنی سپورٹ مینٹین کریں گے، بلکہ اس مہینے جو بل آئے ہیں اور جس طرح لوگوں نے فاتحہ پڑھنی شروع کی ہے اور گالیاں دینی شروع کی ہیں، یہ اگلے ایک مہینے میں دیکھیں نا، پچھلے مہینے کے اس وقت جو بل آ رہے ہیں اس میں فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کے 10.5 روپے لگے ہوئے ہیں نا، تو اگلے مہینے کے لیے فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز مانگے ہیں حکومت نے، وہ 4 روپے 10 پیسے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ادھر سے بل کم ہوگا، پھر بجلی جو ہے اپنا سردیوں کی طرف چل پڑیں گے، پانی بہت زیادہ آ گیا، پانی کی بجلی ملے گی، تو اگلے ہفتے ایک ڈکلائن نظر آئے گا، اور اس سے اگلے مہینے، اور اس سے اگلے مہینے تو آپ کو بہت زیادہ ڈکلائن نظر آئے گا۔ تو وہ جو غصہ ہے وہ وفاقی حکومت چاہ رہی ہے کہ یہ ڈیفیوز ہو جائے، اتنی دیر تک جتنی مرضی گالیاں پڑ جائیں ہم یہ وقت گزار رہے ہیں۔ تو وقت گزارنے کا طریقہ بابے نے بہترین بتایا ہے کہ اس کو لے جانے دے، معاملات کو جہاں تک لے جانا چاہ رہا ہے ہم نے نہیں لے کے جانے، اور یہی خیال جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہے، آصف علی زرداری صاحب کا ہے۔ وہ تو ادھر ادھر منہ کاٹ کے نہیں، اگوں کی رسپانس نہ دینا پڑ گئے کہ نہیں کرنے دے، اس کو کرنے دے۔ اب لے دے کے معاملہ ان کے پاس رہ جاتا ہے جن کی قیادت کو اس نے اکتوبر تک اور اکتوبر کے بعد بھی گالیاں بکنی ہیں۔ اس کے لیے ان کا خیال ہے کہ وہ آپریشن جاری ہے، جس کے تحت جو لسبیلا حادثہ تھا اور اس کے بعد جس طرح سے پی ٹی آئی اور اس کے سپورٹرز نے پاکستان کے فوج اور اس کے ادارے اور اس کی قیادت کو تو خیر پہلے ہی وہ گالیاں بک رہے تھے، لیکن اس کے بعد جس طرح شہداء کے بارے میں انہوں نے جو بکواسیات اور ہذیان بکا، اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ یو اے ای، سعودی عرب اور دوسری جگہوں سے کچھ لوگ واپس بھی منگوائے جائیں۔ یہ آخری والی بات آپ نے غور سے سننی ہے اور سنبھال کے رکھنی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔